अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं वकास अजीम और आप देख रहे हैं 24 न्यूज़ HD। नाज़रीन, IMF का वफ़द पाकिस्तान पहुंच चुका है और IMF और पाकिस्तान के दरमियान मुज़ाकरात शुरू हो चुके हैं। IMF का मिशन जैसे ही पाकिस्तान पहुंचता है तो पाकिस्तान के आम आदमी, आम शहरी थोड़े से परेशान हो जाते हैं और उनको ये डर होता है कि कहीं IMF उनके ऊपर मज़ीद टैक्सों का बोझ ना डाल दे, क्योंकि FBR का जो टैक्स शॉर्टफॉल है वो मुसलसल बढ़ता जा रहा है। और आज के जो मुज़ाकरात हुए हैं उसमें भी हुकूमत पाकिस्तान की कारकर्दगी की जो मुआशी रिपोर्ट पेश की गई है उसका फोकस, उसका महवर FBR की कारकर्दगी रहा है। रवा माली साल के पहले 8 महीने के दौरान अगर देखें तो FBR का जो टैक्स शॉर्टफॉल है वो 600 अरब रुपये से ज़्यादा हो चुका है। और पाकिस्तान और IMF के दरमियान जो मुज़ाकरात हैं इनको लेकर 3 ऐसे शोबे हैं जो कि इस वक्त परेशान दिखाई देते हैं। पहला शोबा ये है जो प्रॉपर्टी का सेक्टर है वो इस वक्त अच्छा खासा परेशान है, क्योंकि प्रॉपर्टी सेक्टर ये तवक्को कर रहा है कि पाकिस्तान और IMF के दरमियान मुज़ाकरात कामयाब होंगे और वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की जानिब से एक कंस्ट्रक्शन पैकेज जो कि इस वक्त तैयार किया गया है, टास्क फोर्स ने ये कंस्ट्रक्शन पैकेज तैयार किया था। IMF अगर इसकी मंजूरी देगा तो फिर पाकिस्तान में रियल एस्टेट सेक्टर और प्रॉपर्टी सेक्टर में एक बूम देखने को नज़र आएगा। आज से कोई 2 हफ्ते कबल वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने प्रॉपर्टी सेक्टर के कंस्ट्रक्शन पैकेज की नोक पलक को संवारने के लिए वफाकी वज़ीर इक़्तिसादी उमूर डिवीज़न अहद चीमा की जिम्मेदारी लगाई थी कि आप इसमें देखें कि इस पैकेज को मज़ीद किस तरह बेहतर बनाया जा सकता है। अब चूँकि IMF कमीशन पाकिस्तान में मौजूद है तो कंस्ट्रक्शन पैकेज जो है वो IMF के सामने रखा जाएगा और IMF जैसे ही मंजूरी देगा तो फिर इस कंस्ट्रक्शन पैकेज के ऊपर अमल दरामद शुरू हो जाएगा। इस कंस्ट्रक्शन पैकेज के तहत जो प्रॉपर्टी सेक्टर के ऊपर विद होल्डिंग टैक्सेस लगे हुए हैं, ट्रांजैक्शन टैक्सेस लगे हुए हैं, FBR ये चाहता है कि ये ट्रांजैक्शन टैक्सेस जो हैं वो कम किए जाएं और फेडरल एक्साइज ड्यूटी को भी कम किया जाए। साथ ही साथ हुकूमत पाकिस्तान मुतवस्सित तबके और गरीब तबके के लिए आसान अक़सात के ऊपर घरों का मंसूबा ला रही है और बैंकों के ज़रिए लोगों को आसान कर्ज़े फराहम किए जाएंगे ताकि वो अपने घर के मालिक बन सकें, उनको एक छत फराहम हो सके। तो प्रॉपर्टी सेक्टर IMF और पाकिस्तान के दरमियान मुज़ाकरात की जो कामयाबी है उसके लिए दुआएं कर रहा है। दूसरा जो सेक्टर परेशान है इस वक्त वो पाकिस्तान के रिटेलर्स हैं, छोटे दुकानदार हैं, क्योंकि जैसे ही IMF कमीशन यहाँ पाकिस्तान पहुँचा है तो FBR से ये सवाल जवाब हो रहा है कि IMF का जो कर्ज़ प्रोग्राम है 7 अरब डॉलर्स का, उसके तहत आपने कोई 30 लाख के करीब रिटेलर्स को टैक्स नेट के अंदर लाना था। FBR ने इस मकसद के लिए ताजिर दोस्त स्कीम मुतारिफ़ कराई थी, लेकिन ताजिर दोस्त स्कीम जो है वो कामयाब नहीं हो सकी और बहुत ही कम पैमाने पर रिटेलर्स, दुकानदार जो हैं वो टैक्स नेट के अंदर आए हैं। अब FBR ने कुछ कवानीन में तब्दीलियाँ की हैं और पॉइंट ऑफ सेल्स को लेकर FBR जो है वो सख्त कार्रवाइयाँ करने जा रहा है और ऐसे दुकानदार जो कि अपने पॉइंट ऑफ सेल्स को FBR के निज़ाम के साथ नहीं मुंसलिक करेंगे या फिर जानबूझकर पॉइंट ऑफ सेल को बंद रखेंगे तो फिर उनके ख़िलाफ़ कार्रवाइयाँ होंगी। ये 2 ऐसे शोबे हैं नाज़रीन जो कि इस वक्त ये दुआ कर रहे हैं कि हुकूमत पाकिस्तान और FBR के दरमियान जो मुज़ाकरात हो रहे हैं IMF के साथ, FBR के ये मुज़ाकरात कामयाब हो जाएं। लेकिन साथ ही साथ आप देखें तो जिस तरह के पाकिस्तान के मुआशी इशारे नज़र आ रहे हैं उसमें एक सबसे अहम इशारा जो है वो पाकिस्तान की करेंसी है। डॉलर के मुकाबले में रुपए की जो इस वक्त कदर है वो काफ़ी मजबूत दिखाई दे रही है और पिछले साल 1.5 साल से जो डॉलर के मुकाबले में रुपए की कदर है वो काफ़ी मुस्तहकम रही है। इस वक्त पाकिस्तान में कोई 279-280 रुपये के लगभग डॉलर जो है वो दस्तयाब है, लेकिन इसके ऊपर पाकिस्तान की जो ताजिर बिरादरी है, बिज़नेस कम्युनिटी है, उसको बहुत ज़्यादा तहफ़्फ़ुज़ात हैं और जो मार्केट के लोग हैं वो ये समझते हैं कि इस वक्त डॉलर का रेट जो है वो मसनूई तरीके से हुकूमत पाकिस्तान ने कंट्रोल किया हुआ है, इसको खुला छोड़ना चाहिए। और IMF की जो शर्त है इस कर्ज़ प्रोग्राम के तहत उसके मुताबिक भी हुकूमत पाकिस्तान को, स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान को डॉलर का जो रेट है वो मार्केट के मुताबिक तय करना है।
اب حکومت پاکستان اگر ڈالر کو مارکیٹ کے ریٹ کے مطابق طے کرتی ہے تو پھر آنے والے دنوں میں یہ توقع کی جا رہی ہے کہ ڈالر کے ریٹ میں اضافہ ہوگا. ڈالر کے ریٹ میں جیسے جیسے اضافہ ہوگا تو پھر مہنگائی میں بھی اضافہ ہوگا. اور وزارت خزانہ کی جو حالیہ رپورٹ آئی ہے اس میں بھی یہ بتایا جا رہا ہے کہ مارچ کے مہینے سے لے کر اگلے بجٹ تک جون تک پاکستان میں مہنگائی کی شرح میں اضافہ ہو سکتا ہے. ڈالر کے اوپر دباؤ بڑھ سکتا ہے کیونکہ پاکستان کی جو درآمدات ہیں وہ بھی اس وقت بڑھتی ہوئی دکھائی دے رہی ہیں. اور ادارہ شماریات کے اعداد و شمار ناظرین اگر آپ دیکھیں تو پھر اس میں نظر آ رہا ہے کہ سالانہ بنیادوں پر درآمدات میں 10% سے زیادہ کا اضافہ ہو چکا ہے. تو درآمدات جب بڑھیں گی تو ڈالر کے اوپر دباؤ بڑھے گا. اگرچہ اس وقت پاکستان کا جو ڈالر کا انفلو اور آؤٹ فلو ہے وہ کافی بہتر دکھائی دے رہا ہے کیونکہ انفلو اس وقت زیادہ ہے. ترسیلات زر کی مد میں پاکستان کو ڈالرز بیرون ملک سے مل رہے ہیں اور جو ایکسپورٹس ہیں وہ بھی بڑھتی ہوئی دکھائی دے رہی ہیں. رواں مالی سال کے اگر 8 مہینے کا ڈیٹا دیکھا جائے تو اس میں بھی جو پاکستان کی ایکسپورٹس ہیں وہ بڑھی ہیں اور سالانہ بنیادوں پر بھی پاکستان کی ایکسپورٹس بڑھی ہیں. اس سے پاکستان کو ڈالرز مل رہے ہیں. تو جن لوگوں نے ڈالرز اس وقت رکھے ہوئے ہیں اور ڈالرز میں سرمایہ کاری کی ہوئی ہے وہ بھی پاکستان اور IMF کے اس مذاکرات کے اوپر نظر رکھے ہوئے ہیں اور دیکھتے ہیں کہ آنے والے دنوں میں ڈالرز کا جو ریٹ ہے وہ مزید کتنا اوپر جاتا ہے. اس کے ساتھ ساتھ ناظرین حکومت پاکستان IMF کو یہ کنونس کرنے کی کوشش کر رہی ہے مذاکرات کے دوران کہ آئندہ دنوں میں کیونکہ اب بجٹ سے کوئی 2.5-3 مہینے کا ٹائم جو ہے وہ باقی رہ گیا ہے تو مزید ٹیکسز نہ لگائے جائیں. لیکن چونکہ تشویشناک صورتحال اس لیے ہے کہ FBR اپنے ٹیکس اہداف کو پورا نہیں کر پا رہا اور 600 ارب روپے سے زیادہ کا ٹیکس شارٹ فال ہو چکا ہے. FBR نے یہ کوشش کی تھی کہ پراپرٹی سیکٹر کے اوپر ٹیکسز لگائے جائیں اور پراپرٹی سیکٹر کے اندر جو بلیک منی کالا دھن استعمال کیا جا رہا ہے اس کو بھی روکا جا سکے. لیکن FBR نے جو قانون ٹیکس قوانین ترمیمی بل 2024 پارلیمنٹ کے اندر پیش کیا تھا اس کو منظور کرانے میں کامیاب نہیں ہو سکا کیونکہ مسلم لیگ نون کی جو حکومت ہے اس نے اس کے اوپر ایگری کر لیا تھا. لیکن پاکستان پیپلز پارٹی جو ہے وہ یہ سمجھتی ہے کہ پراپرٹی سیکٹر کے اوپر اس وقت ٹیکسز نہیں لگانے چاہیے اور اتنی زیادہ سخت قانون سازی نہیں کرنی چاہیے جس کی وجہ سے پراپرٹی سیکٹر متاثر ہو. کیونکہ ایک سال کے جو اعداد و شمار ہیں اس میں بھی یہ نظر آ رہا ہے کہ جو ٹرانزیکشن ہوئی ہیں پاکستان میں پراپرٹی کے لین دین میں وہ کوئی 50% کے قریب پچھلے سال کے مقابلے میں کم ہوئی ہیں. تو FBR کو جو ہے وہ پراپرٹی سیکٹر کے اوپر ٹیکسز اور نئے قوانین سازی کرانے میں بھی ناکامی کا سامنا کرنا پڑا ہے. اسی طرح جو ریٹیلرز ہیں ان کو بھی ٹیکس نیٹ میں نہیں لا سکا. زرعی آمدن سے متعلق FBR نے اپنا تمام تر ہوم ورک مکمل کر لیا ہے اور جو صوبائی اسمبلیاں ہیں انہوں نے بھی اپنی قانون سازی مکمل کر لی ہے اور اگلے مالی سال کے بجٹ کے دوران 1 جولائی سے پاکستان میں زرعی آمدن پر ٹیکس جو ہے انکم ٹیکس وہ اس کی وصولی شروع ہو جائے گی. لیکن اس مذاکرات کے دوران جو ایک اور اہم بات سامنے ناظرین آ رہی ہے وہ یہ ہے کہ حکومت پاکستان IMF کو یہ کنونس کرنے کی کوشش کر رہی ہے کہ جو اعداد و شمار آپ کے سامنے رکھے جا رہے ہیں ان کو مانا جائے, ان کو قبول کیا جائے. لیکن IMF کا ہمیشہ سے یہ اعتراض رہا ہے کہ جو رپورٹس آ رہی ہیں ان کو صحیح بیان کیا جائے, اس میں کسی قسم کی کوئی غلط بیانی نہیں ہونی چاہیے. اگرچہ وزیر خزانہ محمد اورنگزیب نے سعودی عرب میں IMF کے جو MD ہیں ان کے ساتھ بات چیت کی تھی اور اس میں اچھی خاصی پیش رفت ہوئی تھی اور وزیر خزانہ اس وقت مطمئن ہیں کہ حکومت پاکستان اور IMF کے درمیان جو مذاکرات چل رہے ہیں یہ کامیاب ہو جائیں گے اور اس کے نتیجے میں پاکستان کو قرض کی دوسری قسط جو کہ $1 ارب سے زیادہ کی ہے وہ مل جائے گی. لیکن جیسا کہ میں نے بتایا ہے کہ پراپرٹی سیکٹر, ریٹیلرز اور پھر ڈالر رکھنے والے اس وقت پاکستان اور IMF کے مذاکرات کو لے کر بہت زیادہ پریشان ہیں. آج کے لیے اتنا ہے. اس ویڈیو کو آپ کمنٹ سیکشن میں جا کر لائک کر سکتے ہیں اور اپنی رائے کا بھی اظہار کر سکتے ہیں. بہت بہت شکریہ.